अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। पुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। फिर मुजारे का सबक हमारा चल रहा है जिसमें मुज़क्कर के सीगे हम पढ़ चुके थे। यंसुरु यंसुरानी यंसुरूना, तंसुरु तंसुरानी तंसुरूना, अंसुरु नंसुरु। और दूसरा इसके साथ जो ज़मीर लगाकर पढ़ना था, ज़मीर मुत्तसिल कि हु हुमा हुम का कुमा कुम यीना, हु हुमा हुम का कुमा कुम यीना, यंसुरुहु यंसुरुहुमा यंसुरुहुम, यंसुरुका यंसुरुकुमा यंसुरुकुम, यंसुरुनी यंसुरुना। मैंने मुजारे के इशारा नहीं किया, मैंने सिर्फ ज़मीर का इशारा किया है जो ज़मीर मुत्तसिल मुज़क्कर के लिए थे। अगर दोनों का इशारा करूं कि फिर मुजारे का भी और हु ज़मीर का भी, तो उसको इशारे को देखिएगा। यंसुरु हु, यंसुरु हुमा, यंसुरु हुम, यंसुरु का यंसुरु ओ, यंसुरु हुमा यंसुरु कुम, यंसुरु नी यंसुरु ना। अब तर्जुमा भी इसी तरीके से होगा कि पहले हम फिर मुजारे का तर्जुमा करेंगे, पहले फिर मुजारे का तर्जुमा करेंगे। मदद करता है वो एक मर्द उस एक मर्द की, मदद करता है वो एक मर्द उन दो मर्दों की, मदद करता है वो एक मर्द उन सब मर्दों की, मदद करता है वो एक मर्द आप एक मर्द की, मदद करता है वो एक मर्द आप दो मर्दों की, मदद करता है वो एक मर्द आप सब मर्दों की, मदद करता है वो एक मर्द मेरी यंसुरुनी, मदद करते हैं वो एक मर्द हम सब की यंसुरु ना। ये ज़मीर के साथ था तर्जुमा। जिसकी होमवर्क में गलती हो किसी जगह में वो इसको देख सकते हैं। अब आते हैं आगे चलते हैं मुअन्नस के लिए। मुअन्नस की गिरदार पहले पढ़ेंगे। अब मेरे साथ इशारा करते हुए इसी तरीके से पढ़िएगा। बाएं हाथ से इशारा करेंगे, मुअन्नस के सीगे पढ़ेंगे। तंसुरु तंसुरु, तंसुरानी तंसुरानी, यंसुरना यंसुरना, तंसुरीना तंसुरीना, तंसुरानी तंसुरानी, तंसुरना, तंसुरना, अंसुरु अंसुरु, नंसुरु। नंसुर। जी, अब मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। मदद करती है वो एक औरत, तंसुरु, मदद करती है वो दो औरतें, तंसुरानी, मदद करती है वो सब औरतें, यंसुरना, मदद करती हैं आप एक औरत, तंसुरीना, मदद करती हैं आप दो औरतें, तंसुरानी, मदद करती हैं आप सब औरतें, तंसुरना, मदद करती हूँ मैं एक औरत, अंसुरु, मदद करती हैं हम सब औरतें। तंसुरु। बहुत अच्छा। अब मैं इशारा करूंगा, आप सब इशारा करते हुए आवाज पढ़िएगा। तंसुरु, तंसुरानी, तंसुरना, यंसुरना, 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 तंसुरीना, तंसुरानी, तंसुरानी, तंसुरना, अंसुरु, नंसुरु। बहुत अच्छा। गौर से अल्फाज को देखिएगा।
थोड़ी देर के लिए मुताला कीजिएगा, गौर से देखें पहले लफ्ज को, तंसुरु, तंसुरानी, यंसुरना, और तकाबल कीजिएगा क्या फर्क आ रहा है। यहाँ यंसुर था वाहिद मुअन्नस में तंसुर है, या यंसुराने या तंसुराने है, या में यंसुर, यहाँ यंसुरना आ गया। शुरू में नहीं, तो लेकिन अगर इसकी बनावट दो में बात समझने पे आ यंसुरना रहा है तो जी, आखिर में या क्यों है? या है, आखिर में जमा मुअन्नस की नून है, यंसुरना, तंसुरीना, इसके दरमियान में ये आ गई, वाहिद मुअन्नस मुखातिब के दरमियान में यह है, यहाँ शुरू में यह है, इसके दरमियान में तंसुरीना, तंसुरानी, तंसुरना, बनावट में ये जमा मुअन्नस के दोनों सीगे सेम है, सिर्फ यहाँ यंसुरना या तंसुरना है, अंसुर नंसुर ये सेम है मुज़क्कर मुअन्नस दोनों में। तो गोया कि ये 6 सीगे हैं, 6 सीगों में से यंसुरना, तंसुरना ये जमा मुअन्नस की, इनकी शक्ल शेप सेम है, यहाँ सिर्फ या है, यहाँ ता है, और इसके शुरू में या है, और वाहिद मुअन्नस मुखातिब के दरमियान में या है। थोड़ी देर के लिए एक दफा मुताला करके फिर आप बगैर देखे पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। आपके पास 1 मिनट टाइम है, एक मरतबा मुताला करें फिर बगैर देखे पढ़ें, जहां भूल जाए आप देख कर पढ़ सकती हैं। जी बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा, आपका सेल्फ एग्जाम यहीं शुरू होता है। जी कोशिश कीजिएगा, और अपनी जो भी आपकी गलती हुई है मैसेज में कर दें कि ठीक पढ़ा है या कहीं गलती हुई है, और कौन से सीखे में होगी ये भी रियलाइज कीजिएगा ताकि दोबारा वहां गलती ना हो। उम्मीद है सब ने मुकम्मल कर लिया होगा। माशाल्लाह सब ने मुकम्मल कर लिया। एक मरतबा देख कर पढ़िएगा बावाज इशारे करते हुए, मैं भी पढ़ रहा हूँ आप भी पढ़िएगा, हर आदमी जो है वो देख कर पढ़े, इशारे करते हुए पढ़े। जी बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा। तंसुरु, तंसुरानी, यंसुरना, यंसुरना, तंसुरीना, तंसुरानी, तंसुरना, अंसुरु, नंसुरु। जी दो सीखे हैं जहां ज्यादा मुश्किल पेश आती है। पहला ये है तंसुरु, तंसुरानी, यंसुरना, जमा मुअन्नस का सीगा है, पहले दोनों सीगों में ता है, तंसुरु, तंसुरानी, लेकिन जब जमा मुअन्नस के आ जाएंगे तो ये यंसुरना, या यहाँ पर लगी है। पहले दोनों सीगों में अगरचे वो मुअन्नस का लेकिन यहाँ ता है, और हकीकत यही है मुअन्नस गायब के लिए ता का इस्तेमाल होता है, इल्ला ये कि जमा मुअन्नस के सीगे में यंसुरना। उसके बाद दूसरा सीगा अक्सर गलती यहाँ हो जाती है तंसुरीना में, यहाँ ज्यादा गलतियां होती हैं इन दोनों में, क्योंकि यहाँ इन दोनों में या के इस्तेमाल है, एक के शुरू में एक के दरमियान में। गौर से देखिएगा तंसुरु, तंसुरानी, यंसुरना, तंसुरीना, तंसुरानी, तंसुरना, अंसुरु, नंसुरु। जी उम्मीद है कि सबने एक दफा फिर मुताला कर लिया ताकि जहाँ जहाँ गलती हुई है वो अच्छी तरह से हमें याद रहे। अब चलते हैं एक अगले बाब की तरफ। और वो है गफरा यगफिरु, ये पहला बाब है। मुजारे की गिरदान और मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों की हम इससे पढ़ेंगे। आप मेरे साथ पढ़िएगा। पहले मुज़क्कर दाया से यगफिरु, यगफिरानी, यगफिरूना, तगफिरु, तगफिरानी, तगफिरूना, अगफिरु, नगफिरु। ये मुज़क्कर के सीगे हमने पढ़े हैं। जी तगफिरु, तगफिरु, तगफिरानी, तगफिरानी, यगफिरना, यगफिरना, तगफिरीना,
अगफिरना, अगफिरु, अगफिरु, नगफिरु। नगफिरु। पहले बाब और दूसरे बाब में कोई बड़ा फर्क नहीं है, सिर्फ ये कि यहाँ पर जो सेंट्रल हरफ है यानी फा है, यहाँ पर इसके नीचे जेर है, और यहाँ पर जो दरमियान वाला हरफ था स्वाद उस पर पेश थी, तो सिर्फ दरमियान के हरफ में फर्क है, बाकी इनकी शेप शक्ल सूरत बाब पहला बाब हो या दूसरा बाब हो या इसके अलावा कोई और हो, कोई इनमें तब्दीली नहीं है, बिल्कुल सेम है। या यंसुरु यंसुराने, ये अलिफ नून है, यंसुरूना, तंसुरु तंसुराने तंसुरूना। अगर यगफिर में वापस आते हैं तो ये सेम है, यगफिरु यगफिराने यगफिरूना, तगफिरु तगफिराने तगफिरूना, अगफिरु नगफिरु, सेम शक्ल है। वहाँ पेशली दरमियान में या जेर है। मुअन्नस तगफिरु तगफिराने यगफिरना, तगफिरीना तगफिराने तगफिरना, अगफिरु नगफिरु। और यहाँ तंसुरु तंसुराने यंसुरना, तंसुरीना तंसुराने तंसुरना, अंसुरु नंसुरु। जी, तो अब मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों किरदार आप मेरे साथ पढ़िएगा, मैं तर्जुमा करूंगा, आप तर्जुमे अरबी अल्फाज इशारे के साथ। माफ करता है वो एक मर्द, यगफिरु, यगफिर होगा। यगफिरु, माफ करते हैं वो दो मर्द, यगफिरानी, माफ करते हैं वो सब मर्द। यगफिरूना, माफ करते हो आप एक मर्द, तगफिरु, माफ करते हैं वो दो मर्द, तगफिरानी, माफ करते हैं वो सब मर्द, हो तगफिरूना, आप सब मर्द। तगफिरूना, माफ करता हूँ मैं एक मर्द, अगफिरु, माफ करते हैं हम सब मर्द। नगफिरु, माफ करती है वो एक औरत, तगफिरु, माफ करती है वो दो औरतें, तगफिरानी, माफ करती है वो सब औरतें। यगफिरना, माफ करती है आप एक औरत, तगफिरीना, माफ करती है आप दो औरतें, तगफिरानी, माफ करती है आप सब औरतें। तगफिरूना, माफ करती तगफिरना, है एक औरत, अगफिरु, माफ करती है हम सब औरतें। तगफिरु। जी, तो माशाल्लाह ये पहला बाब हमारा मुकम्मल हुआ जो ज़ारबे के वजन पर है, यानी वजन बाब असल ज़ारबा का है, लेकिन गिरदान हमने या फिर से पढ़ी है, माफ करना। दूसरे चैप्टर भी हम पढ़ चुके हैं, नसरा यंसुर से मुज़क्कर की गिरदान भी, मुअन्नस की भी। अब चलते हैं तीसरे समय यस्मो की तरफ। जी, समय यस्मो के एक दफा गौर से अल्फाज को मुताला कीजिएगा कि पिछले दो जो चैप्टर जो हमने पढ़े उसमें और इसमें क्या फर्क है। जी, गौर से देखिएगा, मैं भी आपके साथ गौर से देख रहा हूँ और फर्क भी देखने की कोशिश करेंगे। पहले मुकम्मल सीखे मुज़क्कर और मुअन्नस से एक दफा गौर से मुताला कीजिएगा, पढ़िएगा, फिर ज़हन में क्या था कि उनमें और इनमें क्या फर्क है, कौन सा बड़ा ऐसी चीज है जो उनमें दोनों चैप्टर जो अभी पढ़ रहे हैं पहला और दूसरा और तीसरा, क्या फर्क है इसमें। जी, फर्क क्या है पहले चैप्टर, दूसरे चैप्टर और तीसरे में। जी, एक मैसेज आया क्या, फर्क सिर्फ इतना है कि वहां पहले बाब के जो गफर या फिरता वहां पर आइन कलमा यानी जो दरमियान वाला कलमा था जिसका हमने नाम आइन कलमा रखा था, क्योंकि कलमे की तीन किस्में थी, पहले अरब को फा कलमा, दूसरों का आइन और तीसरों को लाम कलमा। तो शुरू में तो अलामत मुजारे है जिस पर भी हमारी बात करना बाकी है कि चार रूफ अलामत मुजारे कहलाते हैं, या, ता, हमजा और नून, ये चार अलामत मुजारे। इसके अलावा तीन उरूफ है, सीन मीम आइन इसमें, और इससे जो पिछला हमने चैप्टर पढ़ा है उसमें तीन उरूफ थे, नून स्वाद रा, और इससे पिछले जो गाइन फा रा। तो इनमें जो दरमियान वाला हरफ होता है इसको आइन कलमा कहते हैं, जो सबसे पहले होता है उसको फा कलमा, और जो सबसे आखिर में होता है उसको लाम कलमा। ये जब जिस दिन हम माजी पढ़ रहे थे तो हमने पढ़े थे कि माजी के अंदर तीन उरूफ थे, गफारा, पहले को फा कलमा, दूसरे को आइन कलमा, तीसरे को लाम कलमा। यानी तीनों के हमने नाम रखे हुए हैं, फा, आइन, लाम। जो पहले नंबर पे होता है उसको फा, जो दूसरे नंबर पर होता है उसको उसका नाम है आइन,
اور جو تیسرے نمبر پہ اس کا نام ہے ہم نے لام رکھ دیا، فا عین لام، یہ 3 حروف کے نام ہم نے رکھے ہیں. تو درمیان والا جو عین کلمہ کہتے ہیں، تو میسج میں مجھے جواب دیا گیا ہے کہ فرق یہ ہے کہ پہلے باب کے عین کلمے میں زیر ہے. بہت اچھا. دوسرے میں کیا ہے؟ یہاں کہتے ہیں کہ جو درمیان والا حرف ہے جس کا نام ہے عین کلمہ اس پر پیش ہے، اور یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ جو عین کلمہ ہے اس پر زبر ہے. اچھا، اس کا اور کوئی فرق اگر غور سے دیکھتے ہیں، یہاں پر آخری حرف پر پیش ہے، اس کے بعد نون ہے، واو نون ہے، اور شروع میں سب کے پہلے 3 میں جو ریڈ کلر میں مذکر کے ان میں یا ہے جو مذکر غائب کی علامت ہے، اور دوسرے 3 میں تا ہے شروع میں، واحد متکلم میں حمزہ ہے، اور جمع متکلم میں نون ہے. وہ کہ 4 حروف ہوئے جو حروف عطین جن کا مجموعہ ہے، یا، تا، حمزہ، نون. یہ 4 حروف علامت مضارع ہے، سائن آف مضارع ہے. ٹھیک ہے، یہ تو سیم پہلے تینوں میں بھی ہیں، یا، تا، حمزہ، نون. اس سے پہلے یا ان تینوں میں، ان میں تا، ان میں حمزہ. تو وہ کہ 4 حروف عطین یہ تو کنفرم ہوئے. آخر میں کیا فرق ہے؟ الف نون ہے، واو نون ہے، الف نون ہے، واو نون ہے. اچھا، اس سے سیکنڈ میں آتے ہیں تو یہاں پر بھی اس میں الف نون ہے، اس میں واو نون، اس میں الف نون، اس میں واو نون. وہ کہ سیم ہے، کوئی خاص فرق نہیں ہے. پر فرق یہ ہے تینوں چیپٹر کے کہ عین کلمے میں اس کی زیر ہے، دوسرے چیپٹر کے پیش ہے، اور تیسرا چیپٹر اس میں زبر ہے. باقی کوئی فرق نہیں ہے. جی، تو پھر اس طرح بسم اللہ کرتے ہیں کہ آپ کے پاس یسمعو کی جو گردان ہے یہ ہوم ورک ہے، اس کو آپ نے لکھنا ہے اور اس کا ترجمہ کرنا ہے، مذکر کے لیے بھی مؤنث کے لیے بھی. کوشش کیجئے گا کہ جب آپ لکھنے کے لیے بیٹھیں، اس سے پہلے آپ مطالعہ کر سکتے ہیں، جب لکھنے کے لیے بیٹھیں تو بالکل کاپی یا ویڈیو کو آف کر کے اپنے ذہن سے لکھیے گا، جہاں غلطی ہوتی ہے دیکھ لیجئے گا. جی، تو یہ گردان آپ کے ہوم ورک کے طور پر لکھنے کے لیے ہے. یسمع، یسمعان، یسمعون، تسمع، تسمعان، تسمعون، اسمع، نسمع، تسمع، تسمعان، یسمعن، تسمعین، تسمعان، تسمعن، اسمع، نسمع. یہ آپ کا ہوم ورک ہے، ریٹن لکھ کر لانا ہے ترجمے کے ساتھ. اور یہ دونوں میں سے یغفر کی گردان یجعل کی گردان یہ آپ نے سنا لی ہے. کوشش کیجئے گا کہ یجعل، یجعلان، یجعلون، تجعل، تجعلان، تجعلون، اجعل، نجعل، تجعل، تجعلان، یجعلن، تجعلین، تجعلان، تجعلن، اجعلن. یہ آپ نے سنانی ہے. اور ابھی بھی آپ کے پاس جو گروپ آپ بنائے جا رہے ہیں اس میں آپ نے ایک دوسرے کو پہلے نمبر پر یغفر کی گردان، پھر یجعل کی گردان ابھی سنانی ہے، پھر آڈیو میں بھی ریکارڈنگ کر کے ہوم ورک کے طور پر یجعل کی گردان بما ترجمہ آپ نے سنا. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. جی، ابھی اگر کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں. فا عین لام کلمہ ہم جو ماضی کے پہلے صیغے میں فرسٹ جو ہوتے ہیں وہی ایسے شمار ہوتے ہیں. جیسے یجعلو، اب یجعلون میں شروع میں یا ہے، آخر میں واو نون ہے، تو فا عین لام کلمہ ہم جو طے کریں گے وہ جیم عین لام کو جو ماضی کے پہلے صیغے میں تھے جعل میں، شروع میں حروف عطین ہے اور آخر میں علامت فاعل ہے، سبجیکٹو کیس کی علامات. شکریہ. سوال یہ کیا گیا ہے کہ یہ تجعل واحد مؤنث کے لیے بھی یہی صیغہ ہے اور تجعل واحد مذکر مخاطب کے لیے بھی یہی صیغہ ہے، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ مذکر کے لیے یا مؤنث کے لیے ہے؟ اور سیم یہاں اجعل و نجعل مذکر کے لیے نہیں ہے، مؤنث کے لیے بھی ہے. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. اس کی ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں. جیسے دیکھیں ہم ایک زبان انگلش کو لے لیتے ہیں. انگلش میں ایک لفظ ہے یو. اب یہ یو اگرچہ ضمیر ہے، یہ مذکر کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے، مؤنث کے لیے بھی، فرسٹ پرسن سیکنڈ پرسن کے لیے، سنگولر کے لیے بھی، ڈیوئل کے لیے بھی، اور پلورل کے لیے بھی، واحد تثنیہ جمع کے لیے بھی، مذکر کے لیے، مؤنث کے لیے.
تو اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ یو سے یہاں ایک مراد ہے, دو مراد ہے یا سب مراد ہے, مذکر مراد ہے یا مؤنث مراد ہے؟ تو وہاں ہمیں کلام جو ہے, عبارات ہیں, اس سے پہلے والی بات اس کے بعد والی بات یہ کلیئر کر دے گی کہ بھائی میرا مخاطب کون ہے. اگر کہیں ریٹن ہے تو وہاں پر بھی سیاق و سباق سے پتہ چلے گا کہ یہاں یو سے کیا مراد ہے, سنگل مراد ہے یا پلورل جمع مراد ہے, مرد مراد ہے یا عورت مراد ہے. تو کلام جو ہوتا ہے وہ کلیئر کر دیتا ہے کہ یہاں اس سے کیا مراد ہے. تو اسی طرح تجعلو اور تجعلو مذکر و مؤنث کا یہ ہمیں بتا دے گا اس سے پہلے یا اس کے بعد ضرور مذکر کا لفظ ہوگا تو وہ ہمیں بتائے گا کہ یہ تجعلو مذکر کے لیے ہے, اور اسی طرح تھا جو لوگ مؤنث ہوگا تو اس سے پہلے یا اس کے بعد ایک لفظ ضرور ایسا آئے گا جو کلیئر کر دے گا کہ یہ لفظ یہاں مؤنث کے لیے ہے. ٹھیک ہے, شکریہ. تو یہ الفاظ کا جو ہے مختلف کا مذکر مؤنث کا استعمال ہونا یہ ہر زبان میں ہے. جیسے ہماری زبان اردو میں وہ ہے, انہیں ہماری ضمائر تو جتنی بھی اردو میں وہ مذکر مؤنث سب اس میں شامل ہے, سب برابر ہے, لیکن وہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ یہاں سے اس سے کیا مراد ہے. وہ عبارات جو ہوتی ہے, کلام جو ہوتا ہے وہ کلیئر کر دیتا ہے. جی, تو یہ سوال کہ یجعلو اس میں دونوں معنی ہیں, جیسے کہ بناتا ہے یا بنائے گا, حال کا بھی معنی موجود ہے اور مستقبل کا بھی معنی موجود ہے. ہم کون سا معنی لیں گے؟ اصل میں مضارع کے اندر دونوں معنوں کی صلاحیت موجود ہے, حال کا معنی بھی ہے, مضارع کا بھی, مستقبل کا بھی ہے. لیکن نارملی طور پر جب کبھی بھی ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو وہ حال کا معنی کریں گے. فیوچر کا معنی لینے کے لیے کچھ علامات ہیں جو لیول 3 میں ہم پڑھیں گے, لیول 2 میں پڑھیں گے, جیسے سین ہے, سوف ہے, اور کچھ خاص حروف ہیں جن کی وجہ سے معنی حال سے مستقبل کی طرف منتقل ہو جائے گا. لیکن جب عام طور پر مضارع موجود ہوگا تو وہاں ہم حال کا ہی معنی کریں گے. مستقبل کا معنی کرنے کے لیے وہاں اس کے سائن تو ہونا ضروری ہوتا ہے, اس کے سائن کے لیے کچھ الفاظ مخصوص ہیں, جب وہ ہوتے ہیں تو پھر حال کا معنی کیا جاتا ہے. اور ایک جو وہ ہوتی ہے عبارت کی, اگر بات ہی ٹوٹل فیوچر کی چل رہی ہے تو پھر ہم اگر سائن نہ بھی ہو تو پھر اس وقت میں ہم مضارع کا فیوچر کا معنی کریں گے. شکریہ.